बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं आपको यहाँ पर अब बंदा कहे लिख कर देता हूँ या कसम उठाता हूँ, अस्तगफिरुल्लाह, इसका फायदा नहीं है। जो यकीन करेगा उस पर यह वजीफा इस तरह कट करता है जैसे अल्लाह माफ करे कोई तेजाब जमीन पर गिरा देना खालस तो जमीन भी उबलने लगती है जी। ये इस तरह कट करता है। पूरा रमजान आप देखोगे, पूरा महीना आप देखोगे, पूरा यानी रमजान के बाद शवाल है जी, ज़िकात, ज़िलहज, जो भी महीना है, जिस महीने में भी ये अमल करोगे पूरा महीना आप देखोगे, एक अमल एक तस्बीह बस कर लिया करो, आप देखोगे कि कभी आप खाली हुए ही नहीं। मैंने जिसको ये वजीफा बताया ना वो कहता है कि यार इतना दिया सरकार ने मुझको जितनी मेरी औकात नहीं, ये तो करम है उनका वरना मुझ में तो ऐसी बात नहीं। और एक अगला शेर भी सुन लें, कहता है तू भी आ इस दर पे जहां पर सबकी बिगड़ी बनती है, एक तेरी तकदीर बनाना उनके लिए कुछ बात नहीं। तो दोस्तों याद रखना इंशाअल्लाह ताला पूरा महीना, मैं कहता हूं पूरा साल कह लें कि पूरा साल तुम्हारी जेब रिज़्क से भरी रहेगी। बल्कि मैं यहां तक आपको कहता हूं, यहां तक कि जो बंदा इस अमल पर मदामत करता है, मदामत से क्या मुराद है, जारी रखता है ये तस्बीह, जो बंदा जिस तरह आप अपने ऊपर रोटी आपने फर्ज की हुई है ना जी, अब देखो रोज किसी दिन आपने मुर्गा खा लिया, किसी दिन आपने साग खा लिया, किसी दिन दाल खा ली, रोटी आप रोज खाते हो, ये बात है कि नहीं। जिस तरह तुमने रोटी अपने ऊपर फर्ज कर लिया, हालांकि कभी कभी नान भी खा लिया कर थोड़ा सा मजाक मैंने कर दिया इसलिए कि मैं कहता हूँ चलो थोड़ा सा मुस्कुरा भी दिया करो, है कभी हंस भी लिया करो। दोस्तों वजीफे करने वाले लोग ज्यादातर दुखी होते हैं, इसलिए थोड़ा सा मजाक कर देता हूँ, लोग खुश हो जाया करें, वरना मैं खुद दुखी बन रहा हूँ, है जी। तो याद रखें कि ये तस्बीह जो बंदा यानी एक किस्म का जैसे फर्ज हो जाती है, अल्लाह माफ करे फर्ज नहीं है, कोई ना पढ़ सके तो कोई बात नहीं, लेकिन जो बंदा 100 बार सिर्फ, और 100 बार पढ़ते हुए मैंने पढ़ी हुई है, 1 मिनट या 1.5 मिनट इससे ऊपर नहीं लगता है, बल्कि मिनट ही कर लें, अच्छा चलो 2 मिनट कर लो, 2 मिनट आप क्या अपनी जिंदगी को नहीं संवारने के लिए दे सकते। तो बहरहाल मैं ज़्यादा बात अब नहीं करता, इंशाअल्लाह ताला जी मुख्तसर बात है, आपकी जेब, आपका पर्स, आपका बटवा, आपकी तिजोरी इंशाअल्लाह ताला भरी रहेगी, जिंदगी में कभी कोई भी लोड़ आपको नहीं पवेगी इंशाअल्लाह ताला, है जी। तो और बल्कि ये तस्बीह जो बंदा करता है ना, गैब से उसके काम होते हैं। कभी कभी तो आप जाओगे तो अगला कहेगा हो गया काम भाई तेरा, आपको हो गया यार मैंने तो इसका पीछ ही नहीं किया, पीछा जिसे कहते हैं, कहीं और जिंदगी के मामलात की बात कर रहा हूँ। तो इंशाअल्लाह ताला तुम्हारी जो भी हाजतें हैं, जो भी तमन्नाएं हैं, कोई मजबूरी है इंशाअल्लाह अल्लाह ख़त्म करेगा और हर हाजत अल्लाह पूरी करेगा। अमल बताता हूँ, आपसे गुजारिश है एक लाइक इस वीडियो को दे दें, नेक काम को, अच्छाई को लाइक करना, इस लाइक से मुराद होता है इसको पसंद करना। इंशाअल्लाह ज़िंदगी में आपकी जो अच्छी चीज़ को पसंद करता है उसके साथ हमेशा अच्छा होता है। लाइक भी करें, चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब करें, बेल नोटिफिकेशन ऑन किया करें और एक कमेंट ज़रूर कर दें। दोस्तों अमल क्या है, या अल्लाह या रज़ाक या रहीम, 2 मिनट की तस्बीह है। जो बंदा चाहे ना कि उसकी हाजतें अल्लाह पूरी कर दे, परेशानियां अल्लाह दूर कर दे, दुख अल्लाह दूर कर दे, कुछ ज्यादा ना करे, या अल्लाह या रज़ाक या रहीम, ये लिखा हुआ आ रहा है, या अल्लाह या रज़ाक या रहीम, या अल्लाह या रज़ाक या रहीम। या अल्लाह जो बंदा कहता है ना, याद रखना, मुझे एक खतीब साहब ने बताया था, देखिए कोई ना कोई किसी को तो बताता ही है। जब बंदा पैदा होता है ना तो उस वक्त तो उसे कुछ नहीं पता होता, दुनिया में आके जब वो तलीम हासिल करता है,
ٹھیک ہے، تو پھر اسے پتہ چلتا ہے کہ جو بندہ یا اللہ کہتا ہے، یہ 3 نام میں نے لکھے ہوئے ہیں، یا اللہ، یا رزاق اور یا رحیم. جو بندہ یا اللہ کہتا ہے نا ایک بار کسی دکھ سے، یا ویسے کہہ دیا، اب مثال میں ویڈیو بنا رہا ہوں تو میں کہتا ہوں یا اللہ، اب اس کا کیا ہوگا آپ کو پتہ ہے؟ یعنی اب دیکھو میں اب ویڈیو بنا رہا ہوں لیکن میں کیا کہہ رہا ہوں؟ یا اللہ، یا اللہ. اب اللہ 10 بار کہتا ہے. ایک بار میں اللہ کو پکارتا ہوں نا، اللہ 10 بار مجھے کہے گا کیا کہ بول عمران، اے عمران، کیا بول، کیا کہتا ہے؟ تو پھر میں پتہ کیا کہوں گا؟ یا اللہ، یہ جو مجھے دیکھ رہے ہیں نا، ان کی ہر حاجت تو پوری فرما، آمین. اور ان کے صدقے مجھ پر بھی رحم کر. یا اللہ ان کی آخرت بھی اچھی کر، اور یا پروردگار ان کے صدقے میری آخرت بھی اچھی کر، آمین آمین. اب کون ہے جو آمین سے ہٹے گا؟ سب آمین کہو، لکھ دو آمین. تو دوستو یاد رکھنا کہ جو بندہ اپنی پریشانیوں سے نکلنے کے لیے، دکھوں سے، تکلیفوں سے، مصیبتوں سے نکلنے کے لیے ہر نماز کے بعد 100 مرتبہ 2 منٹ کا عمل ہے. 2 منٹ بھی نہیں، کم لگتے ہیں لیکن چلیں 2 منٹ کر لو. کیا عمل ہے؟ یا اللہ یا رزاق یا رحیم، یا اللہ یا رزاق یا رحیم، یا اللہ یا رزاق یا رحیم، یا اللہ یا رزاق یا رحیم. سب پڑھو، یا اللہ یا رزاق یا رحیم، یا اللہ یا رزاق یا رحیم، یا اللہ یا رزاق یا رحیم. یا پروردگار یہ جو مہینہ چل رہا ہے بڑا مبارک ہے، مولا تو اس مہینے کے صدقے، رب کائنات تجھے تیری رحمت کا واسطہ ہے، مجھ کو بھی یہ پڑھنے کی وظیفہ توفیق دے، اور جو مجھے دیکھ رہے ہیں پروردگار ان کو بھی توفیق دے اور ان کو کامیاب بھی کر، جس مقصد کے لیے بھی آپ انشاءاللہ کرو گے. بلکہ آخری بات کیا کہ میں اجازت چاہتا ہوں کہ جو یا اللہ جو بندہ کہتا ہے 10 بار اللہ کہتا ہے کہ بول کیا چاہتا ہے، جیسے میں یا اللہ، مجھے اللہ 10 بار کہے گا بول عمران، یا اس طرح کرے گا اے عمران. اور یا رزاق، رزاق کا کیا معنی ہے؟ رزق دینے والا نہیں، رزق دینے والا تو ہے لیکن ہر ضرورت پوری کرنے والا، عطا کر دینے والا. یا اللہ ہمیں عطا کر. اور رحیم بہت زیادہ، جیسے کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم ہے، آخر میں کیا ہے؟ رحیم ہے نا، یعنی نہایت رحم کرنے والا ہے. یا اللہ، اللہ فرمائے گا بول اے، اب آپ کا جو بھی نام ہے جی، پھر کہو گے یا رزاق، اے عطا کرنے والے، اے رزق دینے والے، پھر کہو گے اے نہایت رحم کرنے والے. جو دل کی تمنا ہے دل میں رکھ کے دعا کرو، ہر نماز کے بعد 100 بار پڑھو، انشاءاللہ پورا مہینہ تمہارے رزق کا اللہ تعالیٰ انتظام کرے گا. اور یہ نہ پوچھنا کتنے دن، پڑھتے رہو یار، 2 منٹ ہے، کیا فرق پڑتا ہے؟ 2 منٹ بھی نہیں اپنی زندگی کو دے سکتے. نماز پڑھو، 100 بار پڑھ لو، یا اللہ یا رزاق یا رحیم، یا اللہ یا رزاق یا رحیم. انشاءاللہ تقدیر تمہاری بدل جائے گی. جو رب سے مانگا ہوگا انشاءاللہ مانگتے ہی تمہیں عطا کر دیا جائے گا. امید کرتا ہوں کہ آپ اس وظیفے سے خوب فائدہ اٹھاؤ گے. بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.